बहुत बहुत शुक्रिया सर। अब हमारी फहरिस्त में अगले जो मसाहिब हैं वो मौलाना महमूद रहमान कासमी साहब हैं। एम्स पब्लिक स्कूल दानुकुइयाँ बस्ती के डायरेक्टर हैं, दारुल उलूम वक्फ देवबंद के फाजिल हैं और जमीयत के फ़ाल रुकन भी हैं। मैं मौलाना से गुजारिश करता हूँ कि वो अपनी बात रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। आज आपकी जो कॉन्फ्रेंस है मैं इसको शुरू से सुन रहा हूँ। आदिल भाई, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है। ठीक है, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आज के इस कॉन्फ्रेंस में मुझे जो उन्वान दिया गया है उस पर मुझे 5 मिनट में अपनी बात कहनी है। उन्वान है तलबा मदारिस के तालीमी तकाज़े। मदारिस इस्लामिया में तालीम हासिल करने वाले तलबा के तालीमी तकाज़े क्या हैं। मैं इस पर बहुत लंबी चौड़ी गुफ्तगू ना करके और बहुत ज़्यादा इस पर कोई तमहीद ना बांध के शुरुआत करते हैं कि मदारिस की इब्तिदा कहाँ से होती है। यानी जो बच्चा मदरसे में आता है वो किस जगह से मदरसे में आता है, उसको मदरसे में दाखिले की एंट्री गेट क्या है, वो होता है मकतब। तो मकतब में पढ़ने वाला एक तालिब इल्म, उसके तकाजे क्या होते हैं, पहले उस पर बात कर लेते हैं, फिर हम यूनिवर्सिटीज या आज के दारुल या दारुल जैसे इदारों पर गुफ्तगू करेंगे। मकतब में पढ़ने वाला तालिब इल्म सबसे पहले जो चाहता है वो बेहतरीन माहौल और बेहतरीन उस्ताद चाहता है। अलमिया ये है कि उसको ये दोनों मैसर नहीं है। ना उसको एक बेहतरीन माहौल मैसर है जहाँ पर वो बेहतर तरीके से अपनी तालीम को जारी रख सके, और ना उसे बेहतरीन असातिज़ा मैसर है। और इन सब में सबसे ज्यादा अफसोसनाक अम्र ये है कि हमारा वो तबका जो मदारिस इस्लामिया की तालीम को लेकर फिक्रमंदी का इजहार करता है और कॉन्फ्रेंसें मुनाकिद करता है, वो कभी भी उस तालिब इल्म के बारे में नहीं सोचता जो मदरसे में एंट्री लेता है या दाखिला लेता है उस मकतब के जरिए। मकतब की तालीम, वहाँ के असातिज़ा का जो बिहेवियर और तरीका होना चाहिए, उस पर न गुफ्तगू की जाती है, न कोई गुफ्तगू करने के लिए तैयार होता है। नतीजा होता है कि मकतब से निकलकर मदरसे में दाखिल होने वाला तालिब इल्म वो कहीं ना कहीं अपनी तालीम से खुद ही मुतमईन नहीं होता, ना अपने तालीम के तरीके से मुतमईन होता है, और ना अपने असातिज़ा से उसको वो ताल्लुक होता है जो किसी दानिशगाह का या किसी तालीमी इदारे का होना चाहिए। तो पहला जो तालीमी तकाजा कह लीजिए या एक तालिब इल्म की तालीमी ज़रूरत कह लीजिए, मैं बहैसियत तालिब इल्म समझता हूँ, वो ये है कि सबसे पहले जब मैं मदरसे में या मकतब में दाखिल हुआ तो मुझे एक बेहतर उस्ताद फराहम किया जाता और एक बेहतर इन्वॉल्वमेंट और एक बेहतर मुआशरा दिया जाता, जो नहीं दिया गया। आज भी मदरसों में, मकातिब में पीटने का निज़ाम है, डांट डपट का निज़ाम है। पढ़ाने वाले को खुद तालीम का जो आज की जो नफ्सियात है स्टूडेंट की या तालिब इल्म की, वो नहीं जानता है। तो ये पहली बुनियादी ज़रूरत है। उसके बाद आलमियत की जो क्लासेस हैं, आलमियत के जो दर्जात हैं, वहां पर अब हम इसको देखेंगे कि सबसे बुनियादी चीज समझिए, सबसे बुनियादी चीज ये है कि किसी भी मुल्क में तालीम की जिम्मेदार सरकार होती है। हमारा मुल्क चूंकि जमहूरी मुल्क है, इसलिए इसमें अलग अलग तालीमी निज़ाम चलाने की इजाज़त है। चुनांचे मदारिस इस्लामिया उसी का एक हिस्सा है। तो अब अगर हुकूमत जिम्मेदार नहीं है तो ये भी नहीं हो सकता कि आप अपने तालीमी इदारे को बिल्कुल अपने सोसाइटी से, अपने माशरे से काट कर चलाएं। और अगर चला रहे हैं आप, तो आप तरक्की की राह में जो है, आपकी तरक्की की राह में बहुत बड़ी रुकावट होगी आपकी तालीम। नतीजा हमारे सामने है। मदारिस इस्लामिया ने अपना निज़ाम इस तरह बनाया कि उन्होंने अपने आप को सोसाइटी से, मुआशरे से बिल्कुल काट कर रखा। नतीजा ये है कि आज हमें ये बात करनी पड़ रही है कि मदारिस इस्लामिया के फुज़ला अपने माशी इस्तेहकाम के लिए क्या कोशिश करेंगे, जबकि ये कभी भी गुफ्तगू का उन्वान नहीं होना चाहिए था। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए है कि आज मदारिस इस्लामिया ने अपने सिस्टम को सोसाइटी के सिस्टम से काट कर रखा है। आज अगर मदरसे से फारिग एक तालिब इल्म हिंदुस्तान की किसी भी यूनिवर्सिटी में दाखिला लेता है अपने मदरसे की सनद की बुनियाद पर भी, तो भी उसके पास जो है 10वीं की सनद नहीं होती, 12वीं की सनद नहीं होती। बज़ाहिर आपको लगता होगा कि ये इस बात पे गुफ्तगू करने का यहाँ कोई मौका नहीं है, लेकिन हकीकत ये है कि अगर हमने पहले सोचा होता, या आज भी मौका है, हम ये सोच लें कि मदारिस का एक ऐसा विफाक हो जो एक बोर्ड हो और उस बोर्ड के तहत मदारिस मुनज़्ज़म तौर पर मकतब से लेकर आलमियत तक और उसके बाद तखस्सुसात के शोबे तक चले। तो विफाक अगर होगा हमारा, तो वो विफाक जो है
ان تمام چیزوں کو، ان تمام پریشانیوں کو جو جدید تعلیمی تقاضے مدارس کے سلسلے میں ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ بھئی مدرسے کا فارغ اپنے معاشی طور پر پریشان ہے، مدرسے کا فارغ عصری تعلیم حاصل نہیں کر سکتا، اعلیٰ تعلیمی اداروں میں داخلہ نہیں لے سکتا، وہ تمام کا حل یہ ہے کہ مدارس کا اپنا وفاق ہو. اور یہ بات میں آج نہیں کہہ رہا ہوں، آج سے تقریباً 100 سال پہلے علامہ شبلی نے جو ہے یہ بات ارباب دارالعلوم دیوبند کے سامنے پیش کی تھی، جسے جو ہے قابل اعتنا نہیں سمجھا گیا. مجھے امید نہیں، یقین ہے کہ آج کے اس تاریخ پہ بھی اگر آپ ارباب مدارس کے سامنے یہ بات پیش کریں کہ ایک ایسا وفاق ہونا چاہیے جہاں پر کسی شخص یا شخصیت کی اجارہ داری نہ ہو، تو آپ کی بات کو قابل اعتنا نہیں سمجھا جائے گا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم کسی کو حساب دینا نہیں چاہتے، اپنا احتساب نہیں کروانا چاہتے. وجہ یہ ہے کہ ہم اپنی خود کی جو ہماری ایک ویلیو ہے، یا کہہ لیجیے اپنی جو ہمارا دبدبہ ہے ایک سوسائٹی پر مدارس کے، اس کو ختم نہیں کرنا چاہتے. نتیجہ یہ ہے کہ ہم کسی وفاق کو نہیں چاہتے، اور وفاق نہ ہونے کا ہی نقصان ہے کہ آج کی اس تاریخ میں مدارس کے فضلاء کے پاس کوئی رہنمائی نہیں ہے. پھر ہم گفتگو کرتے ہیں کہ بھئی مدارس کے طلبہ کی رہنمائی ہونی چاہیے، ان کا کیریئر گائیڈنس ہونا چاہیے. وہ سب جب ممکن ہے جب ہم نے اپنے بچے کو مدرسے میں آنے سے لے کر اس کی فراغت تک اس کے سلسلے میں فکر مندی کے ساتھ اس کی تعلیم پر اس درجہ دھیان دیا ہوتا جو دیا جانا چاہیے تھا. کیا اسکول میں پڑھنے والے بچے یا کالجز میں پڑھنے والے بچوں کو اس انداز میں تربیت نہیں دی جاتی ہے کہ وہ بچہ 5ویں کلاس میں آنے سے پہلے پہلے یہ طے کر چکا ہوتا ہے کہ مجھے آگے چل کر کیا بننا ہے، سوسائٹی میں کیا کس دور پر مجھے خدمات انجام دینی ہے، ڈاکٹر بن کے خدمات معذرت انجام چاہتا ہوں دینی ہے. بھائی، سر معذرت چاہتا ہوں، آپ اپنی گفتگو مختصر کر لیں بہتر ٹھیک ہے، کوئی ہوگا. مسئلہ نہیں. تو جب طالب علم کو بچپن میں ہی اس دور پر تربیت دی جائے گی، اس کو مکتب کے نظام سے لے کے، مدرسے کی ابتدائی نظام سے لے کے، اور تربیت دی جائے گی کہ تم کو یہ کرنا ہے تو وہ کر سکتا ہے. میں نے 2 چیزیں کہی ہیں. پہلی چیز یہ کہی ہے کہ ہمارے جو مکاتب کا نظام ہے، ان مکاتب کے نظام کو بہترین اساتذہ کی ضرورت ہے. دوسرے یہ کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ مدارس اسلامیہ کو عصری تقاضوں سے ہم آہنگ کیا جائے، تو اس کے لیے ایک ایسے وفاق کی ضرورت ہے جو تمام مدارس کو جوڑتا ہو، تمام کے امتحانات ایک ساتھ ہوتے ہوں، اور تمام ایک بورڈ کے طور پر حکومت کی نظروں میں رجسٹرڈ ہوں. ورنہ صورتحال وہی ہوگی جو آج سے بہت سالوں پہلے علامہ مولانا مناظر حسن گیلانی نے کہی تھی. میں اسی بات کو کہہ کر بات کو ختم کرتا ہوں. انہوں نے مدارس اسلامیہ کے حالات کو بیان کرتے ہوئے لکھا تھا کہ جس طرح اصحاب کہف حالات کے جبر سے بے بس ہو کر اپنا ایمان بچانے کے لیے غار میں گھس گئے تھے اور اپنے ایمان کا تحفظ کیا تھا، اسی طرح ہمارے اساتذہ نے بھی حالات کے جبر کو بھانپتے ہوئے ہمیں مدارس کے غاروں میں داخل کر دیا ہے. اصحاب کہف جب 3 صدیوں کے بعد غار سے نکلے تھے تو سب کچھ بدل چکا تھا، زمان بدل چکی تھی، سکہ تبدیل ہو چکا تھا، اور حالات انقلابات کا شکار ہو چکے تھے. اس طرح جب ہم ان مدارس کے غاروں سے نکل کر سوسائٹی میں آتے ہیں تو ہمیں بھی سب کچھ بدلا ہوا ملتا ہے. سوسائٹی کی عام زبان ہمارے لیے نامانوس ہوتی ہے، اور ہمارا سکہ کچھ بدلا ہوا ملتا ہے، اور ہمارا سکہ آج کے اس دور میں مارکیٹ میں قبول نہیں کیا جاتا، جس کی وجہ سے ہم اپنی ہی سوسائٹی میں اجنبی ہو جاتے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اصحاب کہف کی طرح مارکیٹ نہ نکلیں، ہمارا سکہ چل رہا ہو، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم عصری تقاضوں سے ہم آہنگ اپنے لیے سوچیں، اور مدارس کے ذمہ داران کے سامنے یہ بات دوبارہ رکھی جائے علامہ شبلی نعمانی کی 100 سال کے بعد کہ آپ لوگوں کو اگر اپنے طلبہ کے مستقبل کی فکر ہے تو اس کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک ایسا وفاق قائم کیا جائے جو تمام مدارس کو ہو، اور تمام مدارس کو جوڑنے کے ساتھ ساتھ وہ ایک ایسا بورڈ ہو جو عصری تعلیمی اداروں میں جس کی ویلیو ہو، اور جو 10ویں 12ویں اور گریجویشن کے مطابق جو ڈگری ہونی چاہیے وہ حکومت تسلیم بھی کرتی ہو. میں سمجھتا ہوں اگر ایسا ہو تو پھر تمام چیزیں مکمل ہو سکتی ہیں، کیونکہ انہی کے ساتھ ساتھ سیاسی ضروریات، معاشی ضروریات کی تکمیل بھی ہو سکتی ہے. امید ہے کہ جو ہے ان گزارشات پر جو ہے بات کی جائے گی، ڈسکشن ہوگا، اور ڈسکشن کے بعد کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچا جائے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.